अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी नाज़रीन। ये अमरीकी खातून है जिसे इस्लाम मुखालिफ इस्तेमाल करने के लिए अमेरिका ने एक साजिश रची थी, लेकिन वो साजिश उन्हीं के गले पड़ गई। ये वीडियो आजकल टिकटॉक पर वायरल है। इस खातून ने बताया कि किस तरह से इसको वरगलाने की कोशिश की गई और इसके ज़रिए से मुसलमान ख़वातीन को वरगलाने की कोशिश की गई। एक तंजीम बाकायदा बनाई गई कि जहाँ पर औरतों को रेडी किया गया कि तुम लोगों ने इस्लाम में जो ख़वातीन हैं उनको तुम इस्लाम से तो नहीं मोड़ सकती, इस्लाम से तो नहीं निकाल सकती, क्योंकि मुसलमान दीन नहीं छोड़ते, लेकिन तुम उन्हें वीक कर सकती हो, कमज़ोर कर सकती हो। मैं उसका तर्जुमा मैंने किया है, पूरा ये इंटरव्यू उन्होंने दिया इंग्लिश में, मैंने इसका तर्जुमा किया है ताकि सबकी समझ में आए कि पिछले 50 सालों में जो पाकिस्तान के साथ हुआ, जो पूरी दुनिया में इस्लाम के साथ हो रहा है, उसके पीछे कौन है। और देखें मज़े की बात कि बताने वाले भी वो आज खुद हैं, मतलब ये अमरीकी है ना, तो ये बता रही हैं। मैं तर्जुमा किया है, अब बड़ी मेहनत से मैंने लिखा है, तो ज़रा कोशिश कीजिएगा कि पूरी वीडियो को आप भी गौर से देखिएगा, मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। कहती हैं, मेरे वालिद अमरीकी फ़ौज में थे, उनके कमांडर मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि देखो, हम तुम्हारे ख़ानदान को जानते हैं, हम आपकी काबिलियत को भी जानते हैं, हम जानते हैं कि आप बहस करके लोगों को कायल करने में महारत रखती हैं और कमाल की ज़हीन और बेहतरीन क्रिश्चियन हैं। लिहाजा हम चाहते हैं कि आप इस ग्रुप का हिस्सा बने और आप मुसलमान ख़वातीन को इस्लाम पर अमल करने से रोकें, इन्हें बुनियादी तौर पर आज़ादी और औरतों के हकूक़ की तरफ लेकर जाएँ। तो मेरे मुताबिक वो काबिल तरस ख़वातीन थीं। मुझे बिल्कुल कोई अंदाज़ा नहीं था कि इस्लाम क्या है, मैंने कभी इसका मुताला नहीं किया था। हाई स्कूल में किताबों में पढ़ा था जहां मोहम्मद के बारे में सिर्फ खौफनाक कहानियां थीं जो सच नहीं थीं। मैंने सोचा कि मुसलमान औरतें बेचारी पुराने ख्यालात की हैं, वो असल ज़िंदगी को नहीं जानती, और इसी बात ने मुझे हौसला दिया कि मैंने इनको ठीक करना है, मैं उन्हें बचाना चाहती थी। मुझे बताया गया कि लोगों को इस्लाम से दूर करना मुश्किल है, लेकिन कमज़ोर मुसलमान आसान टारगेट हैं। मुझे याद है कि एक बार मेरी किसी आर्मी जनरल की बेटी से बात हो रही थी, और ये बात 1970 की दहाई में है, जब ईरानियों ने अमरीकी सफारत खाने पर कब्जा किया और उन्हें कैद कर रखा था। तो मैंने उसे पूछा कि हमारे लोग वहाँ जाकर इन सब को तबाह क्यों नहीं कर देते। तो उसने कहा कि मैंने अपने वालिद से पूछा था, तो उन्होंने बताया था कि मुसलमानों को सिर्फ मौत और तबाही से डरा कर अपने काबू में रखा जा सकता है, और अमेरिका इन पर इसी डर से काबू पाता है। लेकिन जो लोग इस्लाम पर मुकम्मल तौर पर अमल करते हैं, उन्हें मौत का खौफ नहीं रहता, फिर उन पर काबू पाया जाना मुश्किल होता है। एंकर ने पूछा कि इस तंजीम में शिरकत के दौरान आपको किस किस्म के खतरनाक हालात का सामना करना पड़ा। उन्होंने कहा, मैं कभी किसी खतरे से नहीं निपटा। यूनिवर्सिटी में दिन को होती थी और शाम के वक्त इस्लाम के बारे में सीख रही थी। बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में मेरी मामूल की क्लासें थीं। शाम को मैं ईसाइयों के ग्रुप के साथ बैठी होती थी, ज़्यादातर यहूदी होते थे जो मुझे कुरान और हदीस और उससे निमटने का तरीका सिखाते थे। वो कुरान से पढ़कर अपनी मर्जी का तर्जुमा करते और मुसलमान औरतों को वरगलाना सिखाते थे। जैसे कुरान में पर्दे के बारे में है कि अपने सीने पर ओढ़ लो, तो इस बात पर जोर देते कि कुरान तो कहता है कि सीने पर ओढ़ो, सर पर नहीं, और इस तरह से औरतों से हिजाब ख़त्म करवाने के तरीके सिखाते थे। लेकिन इसके लिए मुझे कुरान पढ़ना पड़ा, मुझे हदीस पढ़नी पड़ी, और जब मैंने खुद कुरान पढ़ना शुरू किया तो मुझे कुरान से मोहब्बत होने लगी। मैंने यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ी थी, यहाँ तक कि मेरे तीसरे साल में ही मैं मुसलमान हो गई। मैं उस आदमी को जानती हूँ जिसने मुझे भर्ती किया, उन प्रोफेसर्स को जानती हूँ, किस तरह वो लोग कीमत अदा करके लोगों को अपने साथ लगाते हैं। यहाँ तक कि मेरी पढ़ाई पूरी होने से पहले ही एक अमरीकी सफारत खाने में मेरी नौकरी तक लगवा दी गई, मगर मैंने इस्लाम कबूल करने के बाद खुद को अल्लाह की पनाह में दे दिया। वालिद साहब जानते थे कि मुझे तेज़ कारें पसंद हैं। उन्होंने मुझे फेरारी कार तोहफे में देना चाही, जिसके बदले में वो चाहते थे कि मैं अपना हिजाब उतार दूं, लेकिन मुझे ये कहना पड़ा कि मुझे माफ़ कीजिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैंने खुद से पूछा कि क्या चाहिए, दुनिया या अल्लाह, और जवाब बहुत आसान था मेरे लिए कि मुझे अल्लाह चाहिए। मैं अपना किराया अदा करने के काबिल थी, मैं बुनियादी चीज़ें खरीदने के काबिल थी जिनकी मुझे ज़रूरत थी, लेकिन साल के आखिर तक मुझ पर खाने पीने से लेकर दूसरी ज़रूरतें पूरी करने में मुश्किलात हो गई। लेकिन फिर अल्लाह ने दरवाज़े खोल दिए।
میرے والد اس وقت پورٹو ریکو میں تھے، وہ پورٹو ریکو میں بیس کمانڈر تھے۔ انہوں نے مجھے بلایا اور کہا کہ ہم سب کی جانوں کو خطرہ ہے، ہمیں یہ شہر چھوڑنا ہوگا، اور انہوں نے پھر میری زندگی کی حفاظت کی، مجھے سیکیورٹی دی۔ میں اپنے والد پر الزام نہیں لگا سکتی کیونکہ وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، میں ان کی بیٹی ہوں، یعنی ٹھیک ہے وقتی طور پر ان کو دکھ ہوا کہ میں نے اسلام قبول کیا، انہوں نے سزا کے طور پر مجھے تنہا چھوڑ دیا کہ وقت کی سختیاں دیکھ کر تو شاید میں اسلام چھوڑ کر خود ہی واپس چلی جاؤں گی، مگر میں نہیں گئی۔ لیکن جب میری جان کو خطرہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ وہ سب بھول جاؤ، تم میری بیٹی ہو۔ میں نے احادیث پڑھی تھیں کہ اگر اللہ کسی سے محبت کرتا ہے، ان کی جانچ کرتا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ آپ کے دل میں اس کے علاوہ کوئی اور ہو، دنیا نہیں، آپ کا خاندان نہیں، آپ کا معاشرہ نہیں۔ تو میں نے یہ ٹھیک محسوس کیا، اللہ میرا امتحان لے رہا تھا، اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ کیا میں واقعی ایمان لائی، اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ میں اچھی ہوں یا نہیں، اور اگر میں کرتی ہوں تو وہ مجھ سے پیار کرنے والا ہے۔ اور یہی وہ چیز ہے جس نے مجھے حوصلہ دیا مجھ سے محبت کرنے کے لیے، کیونکہ میں چاہتی تھی کہ اللہ مجھ سے محبت کرے۔ چلے کچھ ہو سکتا ہے آپ کو ٹرانسلیشن میں کوئی تھوڑا بہت فرق لگا ہو، لیکن ناظرین اس کی آپ کو کانٹیکسٹ پورا پتہ چل گیا ہوگا کہ کس طرح سے امریکہ نے ایک سازش کی، اور وہ سازش تھی پورے اسلام کے خلاف، کیونکہ وہ جس طرح سے جس تیزی سے اسلام میں لوگ داخل ہو رہے ہیں، جس طرح تیزی سے خاص طور پر مغرب میں جس طرح تیزی سے لوگ کلمہ پڑھتے ہیں، وہ پریشان ہیں کہ اس کو روکا کیسے جائے۔ تو انہوں نے، اس بہن نے سارا منصوبہ بتا دیا کہ کس طرح سے ان کو دعوت دی گئی کہ ایک ہم نے تنظیم بنائی ہے اور اس میں آپ نے عورتوں کے ساتھ صرف باتیں کرنی ہیں اور ان کو کنونس کرنا ہے کہ تمہیں آزادی کوئی نہیں ہے، تمہیں پردے کے لیے تمہیں یہ معاملات ہیں، پردہ تو صرف اتنا سا جائز ہے یا مطلب فرض ہے، تم ایسے ہی وہ جو ہے وہ پورا لے لیتی ہو، جسم پورا ڈھانپ لیتی ہو، ایسی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کے اوپر کی گئیں۔ تو اب آپ کو وہ سمجھ میں آ گئی ہوں گی تمام چیزیں۔ دو چیزیں میں یہاں پر مزید ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ ان میں سے مجھے کیا نظر آئی۔ ایک یہ کہ پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے چند سالوں سے وہ لال لال والی عورتیں جو ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں میرا جسم میری مرضی، سر وہ یہ ہیں، یہاں سے آئی ہیں، یہ والا ایجنڈا ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی نا۔ اچھا، دوسرا آپ کو یہ پتہ چل گیا ہوگا کہ وہ ایرانیوں کی مثال دی اس نے، تو امریکیوں نے خود کہا، وہ بڑے افسر جو تھے ان کی آرمی کے، انہوں نے خود کہا کہ ان کو مشکل ہو جاتا ہے ٹیکل کرنا جب یہ مکمل اپنے اسلام کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی قرآن پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اس وقت ان کو موت کا ڈر ختم ہو جاتا ہے، مسلمان کو اب کنٹرول نہیں کر سکتے، تو ان کو اپنے دین سے دور کر دو، یہ کمزور ہو جائیں گے، ان کو ٹیکل کیا جا سکتا ہے۔ اب آپ کو زندہ مثال دوں پاکستان میں، یہ شخص عمران خان، وہ ڈرتا نہیں ہے کیونکہ وہ اس وقت اسلام کو پریکٹیکلی فالو کر رہا ہے، جبکہ دوسرے آپ دیکھ لیں کہ جیسے وہ امریکیوں کی بات کو اس نے بتا دیا کہ اس نے کہا کہ ان کو قابو کیا جا سکتا ہے یہ بول کر کہ تمہیں ہم تباہ کر دیں گے، تمہیں ہم مار دیں گے۔ یہ والی باتیں اگر ان کو ہم کریں تو جو کمزور ہیں وہ ڈر جائیں گے، وہ سیدھے ہو جائیں گے اور وہ وہی کریں گے جو ہم چاہتے ہیں۔ لیکن جو لوگ اسلام کو فالو کریں گے ان کو پھر قابو نہیں کیا جا سکتا، اور خان قابو نہیں آ رہا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنا زبردست کانٹینٹ میں نے آپ کو دیا اور اس میں بھی میں نے سیاست کو ڈال دیا، تو بھائی مجھے اس سے بہتر مثال ملی کوئی نہیں ہے۔ چلے ایک اور مثال دے لیتا ہوں کہ باقی سب کو قابو کر لیا، ٹھیک ہے، افغانیوں کو قابو نہیں کر سکے۔ وہ بھی ایک زندہ مثال ہے کہ 20 سال وہاں پر جنگ لڑ کے بھی واپس چلے گئے خالی ہاتھ، بعد میں ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا، لیکن وہ ان کو کنکر نہیں کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بھی پریکٹیکل مسلم ہے۔ اور اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ عمران خان کیوں کہتا ہے، اگین عمران خان، کیونکہ ہمارے پاس ابھی آج کل اس طرح کی مثالوں میں سے وہی بندہ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ ڈرنا نہیں ہے سوائے اللہ کے، زندگی اور موت کا صرف اللہ مالک ہے، انسان کے آگے نہیں جھکنا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر کیجیے گا اپنوں کے ساتھ۔ پاکستان زندہ باد۔